अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी के लिए आज फिर से मुक़द्दस तबरुकात की ज़ियारत लेकर आया हूँ। अहले बैत के हवाले से, नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हवाले से, वलियों के हवाले से, यानी सरकार अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से और हुज़ूर आला हज़रत के तबरुकात के हवाले से आज की वीडियो है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यकीनन आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है आज की वीडियो, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर जो तबरुकात मैं आपको दिखाऊंगा उनकी ज़ियारत करना यकीनन मुसलमानों के लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी वाली बात है। और यकीनन हर मुसलमान की चाहत होती है कि वो इन तबरुकात की ज़ियारत करे, अपनी आंखों से जाकर देखे और अपने लब से इनको चूम सके। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बस गुजारिश करूँगा कि वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा, क्योंकि आप घर बैठे बैठे यकीनन ऐसी मुक़द्दस तबरुकात की ज़ियारत करने वाले हैं जिसकी ज़ियारत यकीनन बहुत कम ही लोग कर पाते हैं। तो बस गुजारिश यही है कि इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा। वीडियो इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी, इसीलिए वीडियो को पहले ही लाइक कर दीजिए। और साथ ही साथ अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल आई लव मदीना को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ज़्यादा बात ना करते हुए सीधा पॉइंट पर आता हूँ और सीधा आपको तबरुकात दिखाता हूँ। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, सबसे पहले मैं जिस तबरुकात की आपको ज़ियारत करवा रहा हूँ ये हमारे आका नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़ुल्फ़े मुबारक हैं। तो यकीनन ये हमारे लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी वाली बात है कि हमने आपके ज़ुल्फ़े मुबारक की ज़ियारत की। इसके अलावा जिस मुक़द्दस मुकाम की मैं आपको ज़ियारत करवा रहा हूँ, इस मुकाम की ज़ियारत करना यकीनन मुसलमानों के लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी वाली बात होती है और हर मुसलमान इस मुक़द्दस मुकाम की ज़ियारत करना चाहेगा। आप सभी को बता दूं, अल्लाह के महबूब नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम यानी हम सब के आका, उनका ये घर मुबारक है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप खुद देखिए कि जिनके सदक़े में अल्लाह ने ये सारी कायनात को बनाया, उन्होंने अपनी ज़िंदगी किस तरीके से मुफलिसी के अंदर गुजारी, गरीबी के अंदर गुजारी। उन्होंने यकीनन इंसानियत को सबक देने के लिए अपनी ज़िंदगी यकीनन गरीबी के अंदर गुजारी, वरना अल्लाह ने उनको ख़जानी कुंजियाँ दी। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, एक सच्चा मोमिन वही होता है जो अल्लाह की रज़ा के लिए यकीनन अपनी जान और माल को लुटा दे और अपनी ज़िंदगी मुफलिसी के अंदर गुजारे। तो हम बड़े खुशनसीब हैं कि हम नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अब जिस तबरुकात की आप ज़ियारत कर रहे हैं ये तबरुकात भी बहुत ही ज़्यादा मुक़द्दस है। आप सभी को बता दूँ, ये खाने का चमचा है और ये चमचा जो है यह हज़रत सैयदना आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का है, यानी उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का है। हम बड़े खुशनसीब हैं कि हमने इस खाने के चमचे की ज़ियारत की। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अब जिस तबरुकात की आप ज़ियारत कर रहे हैं इस पत्थर की ज़ियारत यकीनन शायद ही किसी ने की होगी। बहुत कम ही ऐसे मुसलमान होंगे जिन्होंने इसको अपनी आंखों से देखा होगा। आप सभी को बता दूं, खाना काबा की इब्राहिम बुनियाद का ये पत्थर है, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो पत्थर यकीनन काबे के अंदर इस्तेमाल किया था ये वही पत्थर है। तो हम कितने बड़े खुशनसीब हैं कि हमने उस पत्थर की ज़ियारत की है जो सबसे पहले काबे के अंदर लगा था और जिसको इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यानी अल्लाह के नबी ने लगाया था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस तबरुकात को देखने के बाद वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। और मेरे प्यारे दोस्तों, जिस तबरुकात की आप ज़ियारत कर रहे हैं, जब आप इसकी खासियत के बारे में जानेंगे तो यकीनन आपका दिल करेगा कि आप अपने लब से जाकर इसको चूमें। मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो कालीन का टुकड़ा है ये मस्जिद नबी शरीफ का है। तो यकीनन हमने बड़े ही मुक़द्दस तबरुकात की ज़ियारत की है, तो सुभान अल्लाह ज़रूर बोलिएगा। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अब जिस तबरुकात की आप ज़ियारत कर रहे हैं यकीनन इसकी ज़ियारत करना हमारे लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी वाली बात है, क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह के महबूब, नबियों के सरदार, हम सब के आका जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नवासे यानी हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ये तलवार मुबारक है। तो यकीनन हम बड़े खुशनसीब हैं कि हमने इस तलवार की ज़ियारत की। और मेरे प्यारे दोस्तों, अब जिस तबरुकात की आप ज़ियारत कर रहे हैं, जिस मुबारक पत्थर की आप ज़ियारत कर रहे हैं, आप सभी को बता दूँ ये जो पत्थर मुबारक है ये करबला की ज़मी का है। तो यकीनन हम बड़े खुशनसीब हैं कि हमने इस पत्थर की ज़ियारत की जहाँ पर अल्लाह के महबूब के नवासे की शहादत हुई है। यकीनन हमने उस जगह के पत्थर की ज़ियारत की है। इसके अलावा जिस तबरुकात की आप ज़ियारत कर रहे हैं ये भी बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप सभी को बता दूँ, करबला के मैदान के अंदर जो तीर इस्तेमाल किए गए थे ये वो तीर हैं जो यकीनन हम देख पा रहे हैं। तो हम यकीनन बड़े ही खुशनसीब हैं कि हमने उन तीरों को देखा जो करबला के मैदान के अंदर इस्तेमाल किया गया था। ये उन्हीं तीरों के टुकड़े हैं। और मेरे प्यारे दोस्तों, जिस मुक़द्दस पत्थर की आप ज़ियारत
زیارت کر رہے ہیں یہ بھی بہت ہی زیادہ خاص ہے، کیونکہ میرے پیارے دوستوں یہ روزہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے۔ تو ہم نے روزہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پتھر مبارک کی زیارت کی ہے، تو سبحان اللہ ضرور لکھیے کمنٹ کے اندر۔ اور میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اب جس تبرکات کی آپ زیارت کر رہے ہیں یہ بھی بہت ہی زیادہ خاص ہے، بہت ہی زیادہ مقدس ہے، کیونکہ میرے پیارے دوستوں یہ جو آپ گھوڑے کے رکاب دیکھ رہے ہیں یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے گھوڑے کے رکاب ہے۔ تو یقیناً ہم بڑے ہی خوش نصیب ہیں کہ ہم ان مقدس تبرکات کی زیارت کر پا رہے ہیں، اور وہ بھی گھر بیٹھے بیٹھے، تو یقیناً یہ بھی ہمارے لیے بہت بڑی خوش نصیبی والی بات ہے۔ اور اب آپ جس تبرکات کی زیارت کر رہے ہیں، جس ٹوپی مبارک کی زیارت کر رہے ہیں، یہ ایک عاشق رسول جن کا نام حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ تو میرے پیارے دوستوں یہ ان کی ٹوپی مبارک ہے، تو ہم نے ایک عاشق رسول کی ٹوپی مبارک کی زیارت کی ہے، ہم بڑے ہی خوش نصیب ہیں۔ تو میرے پیارے دوستوں اب تک ہم نے آپ کو اہل بیت کے حوالے سے تبرکات دکھائے، لیکن اب ہم آپ کو اللہ کے ولیوں کے حوالے سے تبرکات دکھاتے ہیں۔ سب سے پہلا تبرکات جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ سیدی سرکار حضور اعلیٰ حضرت یعنی امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا جبہ مبارک ہے۔ تو یقیناً ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم نے ایک اللہ کے ولی اور یقیناً ایک عاشق رسول کے جبہ مبارک کی زیارت کی ہے، سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے دوستوں جب ولی کے حوالے سے بات آ ہی گئی ہے، ان کے تبرکات کے حوالے سے بات آ ہی گئی ہے، تو ہم یقیناً ولیوں کے سردار کے حوالے سے کیوں نہ بات کریں۔ آپ سبھی کو بتا دوں جس تبرکات کی اب آپ زیارت کر رہے ہیں یہ حضرت غوث پاک یعنی حضور عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، جو یقیناً ولیوں کے سردار ہیں۔ یقیناً آپ کی شان بہت ہی نرالی ہے، اور یقیناً آپ کا جو مقام ہے وہ بہت ہی زیادہ اعلیٰ ہے۔ اور میرے پیارے دوستوں جس مٹی کے برتن کا ٹکڑا آپ کو نظر آ رہا ہے وہ یقیناً بہت ہی زیادہ مقدس ہے، کیونکہ دوستوں یہ جو مٹی کے برتن کا ٹکڑا ہے آپ کو بتا دوں یہ ولیوں کے سردار کا ہے، یعنی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، تو سبحان اللہ ضرور بولیے گا۔ اس کے علاوہ جس قلم کے آپ زیارت کر رہے ہیں یہ بھی حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ سے منسوب ہے، تو سبحان اللہ ضرور بولیے گا۔ ویڈیو کو اگر اب تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو ویڈیو کو پلیز لائک کر دیجئے۔ اس کے علاوہ اب جس تبرکات کی آپ زیارت کر رہے ہیں یہ بہت ہی زیادہ خاص ہے، کیونکہ دوستوں یہ جو آپ کو گلاب کے پھول نظر آ رہے ہیں یہ روزہ مبارک حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ یعنی سرکار عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے روزہ مبارک کا ہے۔ تو یقیناً ہم نے بڑے ہی مقدس تبرکات کی زیارت کی ہے، بہت ہی زیادہ خاص گلاب کی زیارت کی ہے۔ اور میرے پیارے دوستوں اب جس تبرکات کی آپ زیارت کر رہے ہیں یہ امامہ شریف کی ڈوری کا ٹکڑا ہے، آپ سبھی کو بتا دوں یہ بھی حضرت سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، تو یقیناً ہم نے بڑی ہی مقدس تبرکات کی زیارت کی ہے۔ اس کے علاوہ جس تبرکات کی آپ زیارت کر رہے ہیں، جس گلوب کی آپ زیارت کر رہے ہیں، آپ سبھی کو بتا دوں یہ بھی سرکار عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارگاہ کی ہے، یعنی آپ کے روزہ اقدس کی ہے۔ تو یقیناً ہم بہت ہی خوش نصیب ہیں کہ ہم ان تبرکات کی زیارت کر پا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جس تبرکات کی آپ زیارت کر رہے ہیں آپ سبھی کو بتا دوں یہ ترازو کی ڈنڈی ہے، جو یقیناً حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ سے منسوب ہے، یعنی آپ کے دور کی ہے۔ تو یقیناً ہم بڑے ہی خوش نصیب ہیں کہ ہم نے اس ڈنڈی کی بھی زیارت کی ہے۔ اور میرے پیارے دوستوں جس مقدس مٹی کی میں اب آپ کو زیارت کروا رہا ہوں یقیناً آپ جب اس کے بارے میں جانیں گے تو یقیناً آپ کا دل خوش ہو جائے گا، کیونکہ دوستوں یہ حضرت سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ یعنی سرکار عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ یعنی ولیوں کے سردار کے تربت مبارک کی مٹی ہے۔ تو یقیناً ہم بڑے ہی خوش نصیب ہیں کہ ہم نے آپ کے تربت مبارک کی مٹی کی زیارت کی، بڑا ہی مقدس تبرکات ہے۔ اسی لیے اگر اب تک آپ نے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اور آپ سبھی کو بتا دوں ولیوں کے سردار یعنی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ کرتا مبارک کا ٹکڑا ہے، تو یقیناً ہم نے بہت ہی زیادہ خاص اور بہت ہی زیادہ مقدس تبرکات کی زیارت کی ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس کے علاوہ جس تبرکات کی آپ زیارت کر رہے ہیں سبحان اللہ کہ ہم اس تبرکات کی زیارت کر رہے ہیں، کیونکہ دوستوں اللہ کے محبوب بندوں کی کوئی بھی نشانی، چاہے وہ آپ کے بال مبارک ہوں، چاہے وہ آپ کے ناخن مبارک ہوں یا آپ کا پسینہ مبارک ہو، میرے پیارے دوستوں یقیناً وہ بہت ہی زیادہ مقدس ہوتا ہے، بہت ہی زیادہ اعلیٰ مقام رکھتا ہے۔ یقیناً آپ جو ناخن مبارک دیکھ رہے ہیں یہ ولیوں کے سردار سرکار عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ یعنی حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کا ناخن مبارک ہے۔ تو یقیناً ہم نے بہت ہی زیادہ خاص تبرکات کی زیارت کی ہے۔ اگر اب تک لائک نہیں کیا ویڈیو تو پلیز لائک کر دیجئے۔ اس کے علاوہ آخر میں آپ کو جو میں تبرکات دکھا رہا ہوں یقیناً یہ بھی بہت ہی زیادہ اعلیٰ مقام رکھتا ہے، کیونکہ دوستوں یہ استعمال شدہ مسواک کے ذرے ہیں، یعنی جس مسواک کو سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ نے استعمال کیا تھا یہ اس کے ذرے ہیں۔ تو یقیناً ہم نے بہت ہی زیادہ خاص تبرکات کی زیارت کی۔ میرے پیارے دوستوں یقیناً ان تبرکات کی زیارت کرنا بہت کم ہی لوگوں کو نصیب ہوتی ہے، اور ہم نے ان مقدس تبرکات کی زیارت کی، تو یقیناً ہم کتنے خوش نصیب ہیں۔ اور آپ سبھی کو آخری تبرکات اس ویڈیو کا یعنی دوستوں جس تبرکات
तबरुकात को आप देख रहे हैं, ये ईंट का टुकड़ा सैयदना गौस पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मज़ार का है। तो यकीनन ये भी बहुत ही ज़्यादा मुक़द्दस है और यकीनन अगर ये मेरी नज़रों के सामने होता तो यकीनन मैं अपने ही लबों से इसको चूम लेता, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा आला मुकाम रखता है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आपको मैंने बहुत प्यारी प्यारी बहुत ही मुक़द्दस तबरुकात की ज़ियारत करवाई है। इन तबरुकात की ज़ियारत करना यकीनन हर किसी को नसीब नहीं होता है। हम बहुत ही बड़े खुशनसीब हैं कि अल्लाह ने हमें ये तौफीक दी और हमने घर बैठे बैठे इन ख़ास तबरुकात की ज़ियारत की। अगर आप अपने आप को खुशनसीब समझते हैं तो गुजारिश करके वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इसके अलावा आप लोगों से गुजारिश करूँगा कि जिस तरीके से आपने इस वीडियो को देखा और आपको खुशी मिली है, उसी तरीके से आप अपने भाई बहन या पड़ोसी जहाँ तक हो सकेगा वहाँ तक इसको भेजिएगा, ताकि हर कोई अपने आप को खुशनसीब बना सके। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल आई लव मदीना को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। हम इसी तरह के तबरुकात आप तक पहुँचाते रहेंगे इंशाल्लाह। और भी बहुत सारी वीडियोज़ आने वाली हैं तबरुकात के हवाले से, तो हमारे चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें और वीडियो को लाइक कर दें। और साथ ही साथ वीडियो के अंदर अगर आपको कोई भी तबरुकात पसंद आया है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो बस आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा। मैं फिर मिलूंगा एक अच्छी और प्यारी वीडियो के साथ। जब तक के लिए